अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। यहाँ पे मॉर्निंग का टाइम था, वेदर बहुत खूबसूरत था, चिड़ियाँ चहचहा रही थी, तो थोड़ा सा मैंने क्लिप लिया था। मैंने सोचा अपने व्यूवर्स से भी शेयर कर लूँ। उसके बाद मैं किचन में आई थी। किचन में आने के बाद जनाब मैं क्या करती हूँ कि एक गिलास पानी में एक लेमन निचोड़ के जो है ना निहार मुँह ज़रूर पीती हूँ। वो आपके हेल्थ के लिए बहुत बेस्ट होता है। उसके बाद कंटिन्यूसली घर के काम स्टार्ट करते हैं और आप लोगों से एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक डिस्कस करूंगी। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी। तो यहाँ पे मैं बना रही थी ब्रेकफास्ट और साथ साथ में अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं। आज हम बात करेंगे उन लोगों की जिनकी शख्सियत टॉक्सिक होती है, यानी कि जहरीली। उनकी हसद भरी सोच और उनसे निपटने का बेहतरीन तरीका क्या है, आइए डिस्कस करते हैं। आज की इस वीडियो में एक ऐसे मौजू पर जो शायद हम सब की ज़िंदगी से जुड़ा है बात करते हैं। हम में से तकरीबन हर शख्स कभी न कभी ऐसे लोगों से ज़रूर मिला है जो हमारी खुशियों से खुश नहीं होते, हमारी कामयाबी बर्दाश्त नहीं कर पाते, हर बात में हमें नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, हमारी इज्जत को कम करने की कोशिश करते हैं और हमें ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि हम किसी काबिल नहीं। अगर आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे लोग मौजूद हैं तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज हम जानेंगे कि ऐसे लोगों को पहचानना कैसे है, इनकी हसद समझना कैसे है और सबसे अहम बात, इनसे अपनी इज्जत नफ्स और ज़हनी सुकून को महफूज कैसे रखना है। सबसे पहले एक बात हमेशा याद रखें, हर वो शख्स जो आप पर तनकीद करता है ज़रूरी नहीं कि वो आपका दुश्मन हो, लेकिन हर वो शख्स जो बार बार आपको नीचा दिखाने की कोशिश करे उसके दिल में कोई ना कोई मनफी एहसास ज़रूर होता है। उनकी फ़र्स्ट ऑफ ऑल पहली निशानी जो होती है ना, वो आपकी कामयाबी से खुश नहीं होते। जब आप कोई अच्छी खबर सुनाएं वो मुबारकबाद तो दे देंगे, लेकिन उनके चेहरे पर खुशी नज़र नहीं आएगी। वो फ़ौरन कोई ऐसी बात करेंगे जिससे आपकी कामयाबी छोटी महसूस होने लगती है और आपको लगता है कि ये कामयाबी तो कोई ख़ास नहीं है। मुंह पे तारीफ़ कर देंगे, लेकिन बाद में यही सोच रहे होंगे कि इसको नीचा कैसे दिखाएं, इनको मेंटली इसका जो सुकून है ना, जो मेंटली पीस है, उसको कैसे डिस्टर्ब करें। उनकी दूसरी निशानी होती है कि वो हर वक्त आपका मवाजना दूसरों से करते हैं। वो कहेंगे फ़लाँ तो तुमसे बेहतर है, उसने तुमसे ज़्यादा हासिल किया है, उसके पास तो तुमसे ज़्यादा है। इनका मकसद आपकी हौसला अफजाई नहीं बल्कि आपका एतमाद कम करना है, और वो कुछ नहीं कर सकते तो आपका एतमाद को ज़रूर नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। तीसरी निशानी, वो आपकी गलतियों को बढ़ा चढ़ा कर बयान करते हैं। इंसान से गलती होना फितरी बात है, लेकिन जहरीले लोग आपकी एक गलती को बार बार याद दिलाते रहते हैं ताकि आप खुद को कमज़ोर महसूस करें। और टॉक्सिक लोगों का मतलब मिशन ही यही होता है कि आपकी पर्सनैलिटी को कहीं ना कहीं वीक करें, आपको मेंटली अजियत दें, आपको मतलब हर तरह से वो कोशिश करते हैं। चौथी निशानी, वो आपकी अच्छाइयों को नज़रअंदाज करते हैं। आप चाहे 100 अच्छे काम कर लें, वो सिर्फ एक कमी तलाश करेंगे और उसी बात पर अड़ जाएंगे और वो बात ऐसे लोगों में फैला देंगे कि आपकी सोच है। पांचवी निशानी, वो हमेशा आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। लोगों के सामने मजाक उड़ाना, तंज करना या ऐसी बात कहना जिससे आपको शर्मिंदगी हो, ये सब जहरीली शख्सियत की अलामतें हैं। सवाल ये है कि वो ऐसा क्यों करते हैं। अब जाहिर है एक उसमें ना यकीन माने आपके सगे रिश्ते भी हो सकते हैं, मैंने भी आजमाया है। आपकी बहन भी हो सकती है, आपका भाई भी हो सकता है। आप अगर जॉइंट फैमिली में ससुराल में रहती हैं तो आपके ससुराल में से भी कोई हो सकता है। तो इनको पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब सवाल ये है कि इनको जो है ना, पहले जैसे मैंने बोला कि अभी वो ऐसा क्यों करते हैं। हमारे माइंड में अक्सर ये आता है कि हम तो बिल्कुल सीधे हैं उनके साथ, हम तो उनके साथ मुखलिस हैं, लेकिन वो हमारे साथ ऐसा क्यों करते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह हसद, एहसास कमतरी, अंदरूनी बेसुकूनी होती है। जो शख्स अपनी ज़िंदगी से मुतमिन होता है वो दूसरों को गिराने की बजाय उन्हें आगे बढ़ते देखकर खुश होता है। याद रखें, हसद करने वाला इंसान दरअसल आपसे नहीं आपकी नेमतों से लड़ रहा होता है। अब सवाल ये है कि ऐसे लोगों से निमटा कैसे जाए।
دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا۔ خاموشی بعض اوقات سب سے مضبوط جواب ہوتی ہے۔ ہمیں پلٹ کر اپنی زبان سے جواب دینا ایسے لوگوں کو ضروری نہیں ہوتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اپنی عزت نفس کو دوسروں کی رائے سے مت جوڑیں۔ اگر کوئی آپ کو برا کہہ دے تو اس سے آپ کی حقیقت بدل نہیں جاتی، کسی کے کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ایسے ٹاکسک لوگوں کے سامنے بولنا، ان سے بحث کرنا، ان کا تو پھر مقصد حل ہو گیا نا، آپ کو ذہنی طور پر ڈسٹرب کر کے۔ تیسری بات، اپنی کامیابیاں ہر ایک کے ساتھ شیئر کبھی مت کریں۔ ہر شخص آپ کی خوشی میں خوش ہونے والا نہیں ہوتا۔ کوئی بھی انسان، مطلب ہم سمجھتے ہیں کہ وہ انسان جو اندر سے باہر سے ٹاکسک ہے وہ ہماری خوشیوں میں خوش ہوگا۔ بلیو یو می، وہ آپ کی خوشیوں میں کبھی خوش نہیں ہوگا۔ منہ پہ تو وہ ایکٹنگ کر لے گا کہ میں خوش ہوں آپ کی کامیابیوں پر، یہ وہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ آپ کی ریئلٹی میں آپ کی کامیابی سے کبھی خوش نہیں ہوگا۔ اچھا، اس کی نشانی یہ ہوگی کہ وہ آپ کو کبھی بھی اپریشیٹ نہیں کرے گا، آپ کی سکسیس کو سراہے گا نہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ یقین مانیں کہ آپ کے کچھ اپنے سگے رشتے ان ایسی چیزوں میں شامل ہوتے ہیں، ایسی ایکٹیویٹیز میں شامل ہوتے ہیں۔ چوتھی بات، باؤنڈریز قائم کریں۔ حدود مقرر کرنا بہت ضروری ہے۔ ہر شخص کو اپنی زندگی میں اتنی ہی جگہ دیں جتنی وہ ڈیزرو کرتا ہے یا جتنی وہ احترام کے ساتھ استعمال کرے۔ منفی لوگوں کے ساتھ کم وقت گزاریں۔ اگر ممکن ہو تو ایسے لوگوں سے فاصلہ رکھیں۔ جتنا زیادہ ہم ایسے لوگوں سے فاصلہ رکھیں گے اتنا ہی زیادہ ہم ذہنی سکون میں رہیں گے۔ بعض اوقات ایسے لوگ اپنی کامیابیوں کو، اپنی چیزوں کو بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں اور ٹارگٹ کرتے ہیں کہ اگلے بندے کے پاس کیا نہیں ہے جو میرے پاس ہے۔ جو ان کے پاس ہوتا ہے پھر وہ اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں اور اس سے بھی ہمارا ذہنی سکون کافی حد تک ڈسٹرب ہوتا ہے۔ ان کی باتوں کو اپنی شناخت نہ بننے دیں۔ وہ جو کہتے ہیں ضروری نہیں وہ سچ ہو۔ اپنے مقصد پر توجہ دیں۔ جب آپ اپنی منزل کی طرف بڑھتے رہتے ہیں تو راستے کے شور کی اہمیت کم ہو جاتی ہے اور آپ اپنی منزل حاصل کر لیتے ہیں۔ 8واں پوائنٹ، اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ لوگ چاہے کچھ بھی کہیں، عزت دینے والا اور عزت لینے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ قرآن مجید ہمیں سکھاتا ہے کہ حسد سے اللہ کی پناہ مانگو، کیونکہ حسد انسان کو اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے، اور میں نے یہ آزمایا ہے۔ اگر آپ کے سگے رشتے ہیں، آپ کی سگی بہن ہے، آپ کے سگے بھائی ہیں، مطلب ایک بہن کی شکل اچھی ہے نا اور دوسری بہن کو اللہ تعالیٰ نے ایسی شکل نہیں دی تو یقین مانے کہ وہ جیلس ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں نے آزمایا ہے۔ ایک اہم بات، بعض اوقات ہم زندگی بھر یہ ثابت کرنے میں لگے رہتے ہیں کہ ہم اچھے ہیں، لیکن کچھ لوگ کبھی مطمئن نہیں ہوتے۔ لہٰذا اپنی توانائی انہیں منانے پر ضائع نہ کریں بلکہ اپنی شخصیت کو بہتر بنانے پر لگائیں۔ جو لوگ آپ کو نیچا دکھاتے ہیں وہ اکثر چاہتے ہیں کہ آپ ان جیسا محسوس کریں، لیکن آپ کو ان جیسا بننا یا محسوس کرنا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ اپنے اخلاق، صبر اور کردار سے ان سے بلند ہونا ہے۔ یاد رکھیں، آپ کی اصل طاقت دوسروں کو ہرانے میں نہیں بلکہ اپنے کردار کو خوبصورت بنانے میں ہے۔ تو یہی تھا آج کا میرا چھوٹا سا ولاگ۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے چینل کو سپورٹ کیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔